इस्लामिक बयान सुनने के लिए बयान 99 को सब्सक्राइब करें। जज़ाक अल्लाह। हज़रत शेख अहमद मुजद्दिद अल्फ़सानी अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, जो शख्स अपने ऊपर 10 चीज़ों को लाजिम कर लेता है तो लाजमी नतीजा ये होता है कि वो मुत्तकी बन जाता है। वो 10 चीज़ें कौन सी हैं? माह सियाम के इन हसी लम्हों में हमें वो 10 औसाफ अपने अंदर पैदा करने चाहिए ताकि हम मुत्तकी बन जाएं, और मुत्तकी अल्लाह के महबूब बंदे हैं। तकवा इख्तियार करने वाले अल्लाह जल्ला शानहू की रहमतों के ख़ास मुस्तहिक हैं। जिन्हें तकवे का नूर नसीब होता है वो अल्लाह की रहमतों के साए में आ जाते हैं। अगर उन पर मसाइब, आलाम, मुश्किलें आती हैं तो उनके तकवे की वजह से अल्लाह उन्हें रास्ते अता कर देता है। वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहू मखरजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। अल्लाह अकबर। इरशाद फरमाया कि जो अल्लाह से डरता है, तकवा इख्तियार करता है, उसके लिए हम मुसीबत से निकलने के रास्ते पैदा कर देते हैं, और अल्लाह जल्ला शानहू उसके लिए वहाँ से रिज़्क़ अता करता है जहाँ से उसे गुमान भी नहीं होता है। तो ये तकवे का नतीजा है जो अहले तकवा को नसीब होता है। तो हज़रत शेख ने 10 वो उमूर बताए जो अपने ऊपर लाजिम कर लेने से तकवा नसीब होता है। सबसे पहली बात, आप फरमाते हैं ज़ुबान को गीबत से बचाए। इत्तिक़ा के हुसूल के लिए ज़ुबान को पाक करना ज़रूरी है। इंसान के ज़्यादातर गुनाह उसकी ज़ुबान की वजह से हैं, और गीबत ये बदतरीन अमल है, और इसको बदकारी से भी बुरा करार दिया गया है। अल-गीबत अशद्दु मिनज़्ज़िना। तो अपनी ज़ुबान को गीबत से बचाए। दूसरी बात इरशाद फरमाई कि बदज़नी से बचे। किसी से खामखा बदगुमान हो जाना और अपने दिल को किसी के लिए मैला कर लेना और उसकी बदगुमानी दिल में पालना, तो ये तकवे के मुनाफी है। तो किसी की बदगुमानी से, बदज़नी से अपने दिल को बचाए। ज़ुबान को गीबत से बचाए, दिल को बदगुमानी से बचाए, और मस्खरापन से बचे। बात बात पे ठट्ठे मार के हंसना और इस तरह की ज़िंदगी बसर करना। और आजकल तो जब भी दोस्त अहबाब इकट्ठे बैठते हैं तो संजीदा और मतीन बातें कम होती हैं, ज़्यादा वक्त लतीफ़ों में ही कट जाता है। इंसान को खुश मिजाज होना चाहिए, उसकी तबा में शगुफ्तगी होनी चाहिए, लेकिन शगुफ्तगी, खुश मिजाजी और मस्खरापन में फ़र्क है, इसको समझना चाहिए। संजीदा और मतीन ज़िंदगी ये मोमिन की जीनत है, इंसानियत का हुस्न है। इसलिए तकवे के हुसूल में माने है मस्खरापन। अगर कोई शख्स मुत्तकी बनना चाहता है तो उसको संजीदा और मतीन बनना होगा। तबीयत की खुश मिजाजी ये माने नहीं है, लेकिन मस्खरापन और चीज़ है, उससे रोक दिया गया। चौथी चीज़, हज़रत शेख अहमद फरमाते हैं कि अपनी आँख को हराम से बचाए। अपनी आँख की हिफाजत करने से तकवा हासिल होता है। जब आँख ख़राब होती है तो दिल ख़राब होता है, जब दिल ख़राब होता है तो फिर पूरा बदन ख़राब हो जाता है। इसलिए वो दरवाज़ा जो खुला है और उससे बदी शर अंदर उतर रही है, और फिर उससे आपका सारा नज़्म हस्ती बर्बाद हो रहा है, तो उस दरवाज़े को बंद करें। तो अपनी आँख को हराम से बंद करें। पांचवी चीज़ इरशाद फरमाई, हमेशा सच बोले। झूठा शख्स कभी मुत्तकी नहीं हो सकता। इत्तिक़ा के हुसूल के लिए अपने आप को सच का खूगर बनाना होगा। सच के बग़ैर कभी ना बोलें। झूठ बोलने वाले की ज़ुबान से शर फैलता है, और जब कोई शख्स झूठ बोलता है तो हदीस पाक में आता है उससे बदबू निकलती है, जिसको आम लोग तो नहीं सूंघ पाते, लेकिन अल्लाह के फरिश्ते 1 मील दूर पीछे हट जाते हैं। तो मोमिन सच्चा होता है, मोमिन झूठा नहीं होता।
اور تقوی کے اصول کے لیے سچ شرط ہے۔ چھٹی چیز ارشاد فرمائی، ہر حال میں اللہ کا احسان مانے۔ جب کوئی بھی انسان پر بہتری آئے تو اس وقت یہ کہے کہ یہ میرے رب کا احسان ہے کہ مجھے یہ حاصل ہوا ہے۔ بہت سارے لوگ اپنی محنت کا نتیجہ قرار دیتے ہیں کہ یہ میں نے کیا تو اس کے نتیجے میں یہ ملا۔ بسا اوقات آپ کتنا سیدھا کام کر رہے ہوتے ہیں، کتنی محنت کر رہے ہوتے ہیں، لیکن نتیجہ اس کے برعکس آ رہا ہوتا ہے۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے اللہ کو اپنے ارادوں کی شکست سے پہچانا، تو یہ اس کی کرم نوازی ہے کہ اس نے ایسا کر دیا۔ صحت میرا کمال نہیں، یہ اللہ کی عطا ہے۔ علم میرا کمال نہیں، یہ اللہ کی عطا ہے۔ لہجوں کی خوبصورتی یہ اس کی عطا سے ممکن ہے۔ اس نے آنکھوں میں روشنائی رکھی، اس نے توفیق عمل نصیب فرما دی، اس نے اچھائی کی راہوں پہ گامزن کیا۔ ماہ صیام میں روزہ رکھنے کی توفیق ہوئی، صلاۃ التراویح میں حاضری کا موقع میسر آیا، دیگر صالح اعمال تلاوت کلام مجید نصیب ہوئے، تو مت سمجھے کہ یہ کوئی میرا کمال ہے۔ اللہ کا احسان مانے گا تو غرور پیدا نہیں ہوگا، تکبر پیدا نہیں ہوگا۔ تو ہر حال میں اللہ کا احسان مانے، جو بھی خیر اس کو ملے وہ کہے یہ میرے رب کی طرف سے ہے، اور اگر اس کا کرم نہ ہوتا تو یہ عمل مجھے نصیب نہ ہوتا۔ اور کتنے عمل ہیں کہ نصیب ہونے کے بعد عجب سے، تکبر سے، ریاکاری سے برباد ہو جاتے ہیں۔ کیتی کتری پئی کھو محمد تے سکہ بنیا زردہ، کتنے عمل ہیں کہ برباد ہو جاتے ہیں، تکبر آ گیا، عجب آ گیا، ریاکاری آ گئی، تو یہ اس کی طرف سے ہی ہے۔ تو جب یہ کہے گا تو عجب، تکبر، غرور کچھ پیدا نہیں ہوگا، تو پھر عمل قبول ہوگا اور انسان تقوی کی منزل تک پہنچے گا۔ ساتویں چیز، اپنا مال راہ حق میں خرچ کرے، ناحق راستے پر ایک درہم بھی خرچ نہ کرے۔ کمایا ہوا مال راہ حق میں خرچ کرنے سے اتقاء کی دولت نصیب ہوتی ہے۔ اللہ قیامت کے دن بندے کے قدم اپنے حضور سے ہٹنے نہیں دے گا جب تک اس سے 3 سوال نہیں کر لے گا۔ ان میں سے ایک سوال یہ ہوگا کہ مال کمایا کہاں سے، مال خرچ کہاں کیا۔ جس طرح مال حلال کمانا ضروری ہے، مال کو جائز جگہوں پہ خرچ کرنا بھی ضروری ہے، حق کے راستے پہ خرچ کرنا بھی ضروری ہے۔ اس لیے یہ اپنی طبع کے اندر لازم کر لے کہ کبھی بھی اس کا مال کسی ناجائز اور فضول کام میں خرچ نہ ہو، راہ حق میں اس کا مال لگے۔ 8ویں چیز، نفس کے لیے کبھی بڑائی بلندی نہ چاہے، اس سے طبیعت میں سرکشی آئے گی اور تقوی کے راستے میں یہ عمل مانے ہے۔ اور نمازوں کی حفاظت کرے۔ نمازوں کی اگر حفاظت نہیں کرتا تو باقی سارے عمل اس کے پاس ہیں، تو وہ متقی کیسے بن سکتا ہے؟ چونکہ یہ تو اسلام کا بنیادی فریضہ ہے جو اہل ایمان پر لازم کیا گیا ہے، جو کسی صورت کے اندر بھی، حتیٰ کہ حالت بیماری کے اندر بھی معافی جس کی نہیں ہے، سفر کے اندر بھی نماز کی معافی نہیں، مختصر کر دی گئی، قصر کر دی گئی، لیکن معافی نہیں دی گئی، حالت جنگ کے اندر بھی اس کی معافی نہیں ہے۔ تو نمازوں کی محافظت کرے۔ اور 10ویں چیز، حضرت شیخ فرماتے ہیں عقیدوں کی صحت کا خیال رکھے، اپنے عقیدے، اپنے نظریات خوبصورت رکھے۔